बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खरबूजे के खुश्क बीज खाने से दिमाग में बेबहा ताकत आती है। रोज़ाना नींबू पानी पी लिया जाए तो रोज़ाना जिस्म की चर्बी कम हो जाएगी। अंगूर गुर्दे की पथरी से बचाते हैं। खीरे को रोज़ाना छिलके के समेत खा लेने से जिल्द नरम व मुलायम हो जाती है। कसरत इस्तेमाल के बाद प्लास्टिक के बर्तनों और बोतलों पर कुछ दाग पड़ जाते हैं और चिकनाई जम जाती है। इसके लिए एक बड़े टब में बर्तनों के हिसाब से 2 बड़े चम्मच कपड़े धोने वाला सोडा डालकर बर्तन गर्म पानी में भिगो दें। नताइज हैरान कुन होंगे। बेडशीट को कलफ लगाकर बिछाने से सिलवटें नहीं पड़ती और ज़्यादा दिन साफ रहती हैं। अगर कपड़ों पर चिकनाहट लग जाए तो इस पर खूब पाउडर रख कर इस्त्री कर लें और फिर वॉशिंग पाउडर से धो लें। बाज़ दफ़ा मेहंदी हल्की रहती है। जब मेहंदी सूख कर झड़ जाए तो इस पर पान में इस्तेमाल होने वाला चूना लगा लिया जाए। इस तरह मेहंदी का रंग तेज़ चढ़ेगा। हाथी दांत से बनी हुई मुसन्नियात अक्सर जर्द पड़ जाती हैं। ऐसी चीज़ों को शीशे के मर्तबान में रख कर सूरज की शवाओं के सामने रख दें। इनकी जर्दी ख़त्म हो जाएगी। प्याज कूट कर सूंघने से सर दर्द ख़त्म हो जाता है। पुदीने की डंडियाँ या नींबू के छिलके कपड़े और किताबों में रखने से कीड़े ख़त्म हो जाएंगे। मोटापा औरत में ऑपरेशन या बच्चे की पैदाइश के बाद और ज़्यादा देर बैठकर काम करने की वजह से होता है। इसके लिए निहार मुँह 1 से 2 गिलास पानी पिया करें। सर के बालों का सफ़ेद होना, खुराक ठीक ना होना, लेट सोना, नज़र ना आने वाला काम करना और हालात की परेशानियाँ। आप अपनी ज़िंदगी में इन तमाम चीज़ों को नहीं करते तो आपकी उम्र 35 साल से कम है तो जल्दी बाल काले हो जाएंगे। चेहरे पर दाने की गर्मी, क्योंकि हम सर्दियों में गर्म और गर्मियों में ठंडी चीज़ें खाते हैं। बाज़ार के चटपटे खाने की वजह से हमारे मैदे में गर्मी हो जाती है जिससे चेहरे पर दाने निकलते हैं। बालों का गिरना ज़्यादातर ख़वातीन में होता है। हामला हो, लैकोरिया की वजह से या पीरियड्स का मसला हो, तमाम वजूहात की वजह से बाल बहुत ज़्यादा जल्दी गिरने लगते हैं। कब्ज़ का होना, कब्ज़ तमाम बीमारियों की जड़ है। ये बेवक्त खाना खाने से और कम पानी पीने की वजह से होती है। 3 हड़ का मुरब्बा खाएं। ये नीम गर्म दूध में 2 चम्मच देसी घी मिलाकर पिएं। बादाम के मिक्सचर को शहद के साथ मिलाकर इस्तेमाल करने से खांसी की कमी के लिए मुफीद है। अदरक की चाय या ग्रीन चाय के साथ 2 चुटकी दालचीनी खांसी की कमी के लिए काफ़ी मुफीद है। मसूड़ों को खून से बचाने के लिए 1 खाने का चम्मच कलौंजी, 1 खाने का चम्मच शहद और 1 प्याली पानी मिलाकर खूब पकाकर ठंडा कर लें। इस पानी से सुबह शाम अच्छी तरह कुलियाँ करें। नुस्खे को आजमाने से मसूड़ों से खून आना बंद हो जाएगा। मौसम गर्मा में तकिए में अगर थोड़ा सा काफूर मिला दिया जाए तो इससे तकिया ठंडा भी हो जाएगा और खटमल भी नहीं पड़ेंगे। बारिश के मौसम में घर में लुबान की धुनी ज़रूर दें। इससे सैलन ख़त्म हो जाती है। ज़ख्म की सूजन को दूर करने के लिए जला लें। इसमें हल्दी मिलाकर ज़ख्म पर लगाएं। लहसुन वाला पानी पीने से चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाती हैं। ज़मीन पर लेटो, कमर दर्द में आराम मिलेगा। हामला औरतें अगर ऊँटनी का दूध इस्तेमाल करें तो उनका बच्चा गोरा पैदा होता है। बालों में कच्चे नारियल का तेल लगाने से बाल मजबूत हो जाएंगे। स्त्रियों के लिए सब्ज़ चाय निहायत मुफीद है। चेहरे की छाइयों पर नींबू का छिलका मसल दो। रोज़ाना ऐसा करने से चेहरा साफ हो जाएगा। हाथ जल जाए तो नमक और शहद का लेप कर लो। कच्चे तेल खाने से उम्र में इजाफा होता है। कंघी और नींबू का पानी लगाकर बालों पर फेर लो, बाल खूबसूरत हो जाएंगे। जिन औरतों पर मोटापा आ जाए वो निहार मुँह कलौंजी खा लें, दुबली पतली हो जाएंगी। ब्लड प्रेशर के मरीज़ को आलू बुखारा खिला दो, ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। अगर मोटापा आने लगे तो कच्चे फल से रोज़ाना खा लेने से चंद दिनों के अंदर चर्बी पिघलने लगेगी। दुनिया में बहुत सारे इंसान जानवरों के बनिस्बत मच्छर की वजह से मौत का शिकार होते हैं।
اگر آپ روزانہ 2 لونگ 1 گلاس پانی کے ساتھ کھا لیتے ہیں تو آپ کو قبض، پیٹ درد اور تیزابیت کی شکایت نہیں رہے گی۔ بدن کے کسی بھی حصے پر کیڑا کاٹ جائے تو مولی کا رس لگا دینے سے فوری آرام آ جائے گا۔ کڑوے بادام نہ کھاؤ، نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ آم کھانے کے بعد اس کو ہضم کرنے کے لیے لسی یعنی کہ کچھ دودھ میں زیادہ سا پانی ڈال کر پی لینے سے آم ہضم ہو جاتا ہے۔ جمعہ شریف والے دن آنکھوں میں سرما ڈالنے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ شہد میں نمک ملا کر چاٹ لینے سے کھانسی میں آرام آ جاتا ہے۔ خربوزے کے بیج کھا لینے سے ریڑھ کی ہڈی ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ چکر نہ رک رہے ہوں تو کالے نمک والا پانی پیو، چکر رک جائیں گے۔ جو سونے سے قبل اپنے چہرے پر گلاب کا عرق لگا لے، اس کا چہرہ 60 سال تک بوڑھا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے چہرے پر دانے ہوں تو ان پر ہاتھ مت لگاؤ، چہرہ خراب ہو جائے گا۔ لیموں کے چھلکے کے اوپر تھوڑی سی چینی ڈال کر انہیں ہونٹوں پر رگڑنے سے ہونٹوں کا کالا پن ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ سونے سے پہلے شہد چاٹ لیں تو آپ کو بہت اچھی نیند آئے گی۔ خشکی اور سکری سے نجات کے لیے 2 بڑے چمچ میتھی دانے کو پانی میں ساری رات بھگو کر رکھیں۔ صبح کو میتھی دانوں کو پیس کر ان کا لیپ بنا لیجئے اور اسے اپنے سر پر اچھی طرح مل لیجئے۔ 1 گھنٹے تک اس کو لگا رہنے دیجئے۔ اس کے بعد کسی ہلکی شیمپو سے اسے دھو ڈالیے۔ منہ کی بدبو ختم کرنے کا طریقہ: چھوٹی الائچی منہ میں رکھ لیا کریں، اس سے منہ کی بدبو دور ہو جاتی ہے۔ گلاب کے تازہ پتے یا سوکھے پھولوں سے دانت صاف کرنے سے فائدہ ہوگا۔ مہندی اور ناریل کا تیل برابر مقدار میں لے کر سر میں لگانے سے بالوں کی خشکی ختم ہو جاتی ہے۔ زیتون کے تیل کو ہلکا گرم کرنے کے بعد رات کو سر کی مالش کریں۔ صبح نیم گرم پانی سے سر دھو لیں، بالوں کی خشکی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ چاولوں کا نکھار: چاول پکانا کافی محنت طلب کا کام سمجھا جاتا ہے۔ اگر آپ سے ذرا سی چوک ہو گئی تو سمجھ لیں چاول تو پک ہی جائیں گے، مگر یا وہ ٹوٹ جائیں گے یا حلوہ بن جائیں گے۔ اگر آپ چاہتی ہیں چاول پکنے کے بعد کھلے کھلے اور نکھرے نظر آئیں تو چاول ڈالنے سے تھوڑی دیر بعد لیموں کے چند قطرے ڈال دیں، اس طرح چاول اچھے اور کھلے کھلے نظر آئیں گے۔ آلو جلدی ابالنا: بعض اوقات آلووں کو جلدی ابالنا ہوتا ہے۔ آلووں کو دیچکی میں ڈال کر مناسب مقدار میں پانی ڈالیں۔ جب ہلکا سا گرم ہونے لگے تو اس میں 1 چٹکی ہلدی اور 1 قطرہ کوکنگ آئل ڈال دیں، اس سے آلو جلدی گل جائیں گے۔ دھوپ میں اگر رنگ کالا ہو جائے تو کھیرے کا رس تھوڑے سے دودھ میں ملا کر روئی سے ہاتھوں اور چہرے پر لگائیں۔ 15 منٹ بعد صابن سے ہاتھ منہ دھو لیں۔ اگر جلی ہوئی دیچکی میں پانی ڈال کر چولہے پر رکھیں اور ساتھ میں 1 پیاز چھلکوں سمیت ڈال کر چند ابال آنے دیں۔ چند منٹ میں دیچکی بالکل صاف ہو جائے گی۔ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے دور کرنے کے لیے 1 بڑا چمچ چنبیلی کے تیل کا اور اس میں آدھا لیموں کا رس ملا لیں۔ کو اپنے آنکھوں کے حلقوں پر لگائیں، جلد ہی حلقے ختم ہو جائیں گے۔ ہاتھوں اور چہرے کی پھٹی جلد کے لیے 1 گلاس عرق گلاب، 2 بڑے چمچ گلیسرین اور 1 لیموں کا رس نچوڑ دیں۔ رات کو سوتے وقت چہرے، ہاتھ اور پاؤں کی پھٹی جلد پر مل لیں، جلد نرم ہو جائے گی۔ کچھ خواتین کی جلد بہت نازک یا حساس ہوتی ہے، کسی بھی تلخ چیز کے ہاتھ میں آتے ہی انہیں الرجی ہو جاتی ہے۔ اگر سبز مرچ کاٹتے ہوئے ہاتھوں پر شدید جلن ہو تو اس سے فوری طور پر دور کرنے کے لیے آپ اپنے ہاتھوں پر ہلدی اور چینی لیں، محلول میں تھوڑی دیر کے لیے ڈبو دیں، جلن ختم ہو جائے گی۔